अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, एक पैगाम को आप लोगों तक लेकर आया हूँ। और ये पैगाम, किसका पैगाम? अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम। ना मांगने वाला और ना चंदे वाला और ना लेने वाला। इस पैगाम को सुनना, इस पर अमल करना और दूसरों तक पहुँचाना मेरे भाई हम सबकी जिम्मेदारी। और ये जिम्मेदारी हमारे बाप ने हम पर नहीं लगाई है, ये जिम्मेदारी किसी आलिम दीन ने हम पर नहीं लगाई है, ये जिम्मेदारी किसी मुफ्ती ने हम पर नहीं लगाई है, ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हम सब पर लगाई है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, जिसका मफ़हूम है, ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम अफसल उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हें भेजा गया किस लिए? लोगों की नफा रसानी के लिए। तुम भली बातों का हुक्म करते हो, बुरी बातों से मना करते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं। तो मेरे भाई एक पैगाम को फैलाने की मेहनत, फिक्र और कोशिश कर रहे हैं, एक एक के पास जाकर भी और सोशल मीडिया पर भी। सोशल मीडिया पर मजबूरन यूँ करना पड़ रहा है क्योंकि नाचना गाना फैलाने वाले हम लोग, बेहयाई को फैलाने वाले हम लोग, हमारी मस्तूरात के पर्दे को खत्म करवाने वाले हम लोग, हमारी मस्तूरात को फैशन लेवल बनाने वाले हम लोग। अल्लाह का हुक्म आ रहा है कि पर्दा कायम करो, अल्लाह का हुक्म पर्दे का आ रहा है और हमने अपनी औरतों को, अपनी माओ को, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को बापर्दा कर दिया। कि क्या है जमाना ऐसा चल रहा है, चलो जैसा जमाना चल रहा है वैसे चलो। मेरे भाई जमाने के हिसाब से नहीं चलना है, उस अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों से पूरा करते हुए चलना है, उसके अंदर कामयाबी है मेरे भाई। इसके अलावा किसी चीज में कामयाबी नहीं। कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह ताला हम सब से ये चाहता है, मेरा बंदा मेरे पास आए और मुकम्मल कामयाबी के साथ आए। और मुकम्मल कामयाबी अल्लाह ताला ने तिजारत में, वजारत में, सदारत में, हमारी सोचों में, मेरी चालाकी में, मेरी ज़ानत में, मेरे माल में, मेरी दुकान में, मेरे बंगले में, मेरी गाड़ी में, मेरे लालच में, मेरी होशियारी में, मेरी चालाकी में। खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम मेरे भाई, किसी चीज में कामयाबी नहीं है मेरे भाई। अल्लाह के वास्ते मेरे भाई मान लो इस बात को। हमारी मुकम्मल कामयाबी मुकम्मल दीन में, और मुकम्मल दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तरीका, मुबारक सुन्नत, मुबारक अमल जो इसके ऊपर जिंदगी गुजारेगा, ये बात कसम खा के कही जा सकती है। वो इंसान, वो शख्स कामयाब होगा मेरे भाई जो इससे हटकर जिंदगी गुजार रहा है या गुजारेगा। खुदा की कसम दुनिया में भी नाकाम, जलील, बर्बाद और आखिरत में भी नाकाम होगा। कलमा पढ़ने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब पर जो फर्ज हुआ मेरे भाई, वो क्या है? नमाज। और आज मुअज्जिन बुला रहे, अल्लाह का हुक्म आ रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आजा नमाज की तरफ, आजा कामयाबी की तरफ। खुदा की कसम हमारे भेजे में ये बात नहीं घुस रही। हमारा दिमाग हमारे को बता रहा है, तेरी कामयाबी दुनियादारी में, तेरी कामयाबी माल में, तेरी कामयाबी दुकान में, तेरी कामयाबी दफ्तर में, तेरी कामयाबी डिग्री में, तेरी कामयाबी ओहदे में, तेरी कामयाबी लालच में, तेरी कामयाबी चालाकी में। मेरे भाई खुदा की कसम किसी चीज में कामयाबी नहीं है। अपने आप को इस धोखे से निकाल दो मेरे भाई। आज हम सब मानते, जानते, सब कुछ हमें मालूम है, लेकिन अमल नहीं है। अमल करना है मेरे भाई। असल कामयाबी मेरे भाई उस मरने के बाद शुरू होगी। असल मेरे भाई, असल जो जिंदगी आने वाली है वो मरने के बाद है। अभी सब धोखा नजर आ रहा है, इसलिए समझ नहीं आ रहा। अल्लाह के वास्ते मेरे भाई समझ जाओ। हदीस पाक का मफ़हूम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि बेहतरीन शख्स वो जो मौत से पहले मौत की तैयारी कर ले। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, जिसका मफ़हूम है कि कामयाब कौन? कामयाब कौन लोग हैं? कामयाब वो लोग हैं जो जहन्नुम से बचा लिए गए और जन्नत में दाखिल कर दिए गए। इसके अलावा कोई कामयाब नहीं है मेरे भाई। अब इस बात को बताने, इस बात को समझाने, इस पैगाम को फैलाने नबी आया करते थे। 1,24,000 पैगम्बरों को अल्लाह ताला ने दुनिया में महबूस फरमाया था। जितने भी नबी आते थे एक ही बोलो को बोला करते थे, एक ही बात की दावत दिया करते थे कि लोगों अल्लाह की मानो, अल्लाह को मानो, पढ़ो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम लोग कामयाब हो जाओगे। जो वक्त के नबी की बात को मानता था
وہ کامیاب ہوتا تھا جو وقت کے نبی کی بات کو نہیں مانتا تھا، وہ ناکام ہوتا تھا میرے بھائی۔ ہم سب کا ایمان ہے، ہم سب کا یقین ہے، ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، قیامت تک کوئی نبی آئے گا بھائی، قیامت تک کوئی نبی آئے گا، بولو نا بھائی، قیامت تک کوئی نبی آئے گا، قیامت تک کوئی نبی آئے گا۔ اب دین کو کون پھیلائے گا؟ میرا باپ پھیلائے گا یا تمہارا باپ پھیلائے گا یا کوئی عالم دین یا کوئی مفتی منبر پر بیٹھ کر دین کو پھیلائے گا؟ دین کو پھیلانا کس کی ذمہ داری؟ اللہ کے واسطے کس کی ذمہ داری میرے بھائی؟ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ آج ہم لوگوں نے اس ذمہ داری سے منہ موڑ کر بیٹھ گئے۔ آج جو ذمہ داری ہمارے کاندھوں کے اوپر رکھی گئی تھی، اس ذمہ داری کو ہم نے اتار دیا، اور جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا تھا، جس ذمہ داری کا ذمہ، اس ذمہ داری کو زبردستی بوجھ سمجھ کر گھسیٹ کر چل رہے ہیں ہم لوگ، سوچ لے کر گھسیٹ کر چل رہے ہیں۔ ہمارے اوپر کیا ذمہ لگایا تھا کہ خود بھی نیک کام کرنا، دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دینا، خود بھی جہنم سے بچنا، دوسروں کو بھی جہنم سے بچانے والا کام کرنا، یہ اس امت کی ذمہ داری تھی۔ یہ امت اس ذمہ داری سے منہ موڑ کر بیٹھ گئی، یہ امت اس ذمہ داری سے منہ موڑ کر بیٹھ گئی۔ جو ذمہ داری اللہ نے ہم پر لگائی، اس ذمہ داری کو ہم نے اتار دیا، اور اللہ نے اپنے اوپر کیا لیا تھا؟ اللہ کے ذمہ کیا تھا؟ ہم سب کا رشتہ، اللہ کے ذمہ ہم سب کا رشتہ۔ آج ہم لوگ اس رزق کی تلاش کے اندر، کوئی صبح فجر میں نکل رہا ہے، اللہ کے حکم کو چھوڑ کر نکل رہا ہے، نبی کی سنت کو توڑ کر نکل رہا ہے کہ کسی طریقے سے بس پیٹ کے لیے نکل جاؤں۔ میرے بھائی، جانور بھی اسی طریقے سے نکل رہے ہیں، ہم میں اور جانور میں کیا فرق رہ گیا؟ اللہ کے واسطے میرے بھائی، اپنی زندگیوں کے اوپر ایسا ظلم نہ کرو، کیونکہ نبی آیا کرتے تھے، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا میرے بھائی، ہمیں سمجھانے، ہمیں سیدھا راستہ دکھانے۔ اب اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے اگر ہم لوگ پورا کر رہے ہیں تو خدا کی قسم ہم لوگ کامیاب ہیں۔ اگر امیر اپنی عمارت کے اندر رہ کر اللہ کے حکم کو پورا کر رہے تو امیر کامیاب ہے، خدا کی قسم، وہ امیر ناکام نہیں ہوگا۔ اور اگر غریب غربت کے اندر رہ کر، فاقے کے اندر زندگی گزار کر، بھوکا مر کر اللہ کے حکم کو پورا کر رہا ہے تو وہ غریب خدا کی قسم 100% کامیاب ہے میرے بھائی۔ اسی پیغام کو آپ لوگوں تک لے کر آیا تھا، اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت، فکر اور کوشش کر رہے ہیں، اور جب تک جسم میں جان ہے جب تک کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ ذمہ داری اللہ نے مجھ پر، تم لوگوں پر، پوری امت پر لگائی ہے، اور اللہ اس ذمہ داری کا پوچھے گا۔ آخری بات بول کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ قبر کے اندر سب سے زیادہ دو چیزوں کے اوپر عذاب ہوگا، ایک جان پوچھ کر نماز چھوڑنے کے اوپر، اور ایک پیشاب کے اندر احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جس شخص نے ایک نماز کو جان پوچھ کر چھوڑ دیا 2,88,00,000 سال جہنم کی آگ میں جلے گا۔ کس نے فرمایا؟ میرے نبی، آپ کے نبی نے فرمایا تو جلے گا میرے بھائی۔ اور جس شخص کی ایک وقت کی نماز چلی گئی، اس کے ساتھ ایسا ہوا، اس کے بیوی، بچے، مال، دولت، اس سے سب کچھ چھین لیا گیا ہو اور اکیلا کھڑا رہ گیا، اتنا خسارہ ایک نماز چھوڑنے کا ہے میرے بھائی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ جو جان پوچھ کر ہم نے بے غیرتی کی چادر اوڑھی ہوئی ہے، اس کو اتار کر شرم اور حیا کی چادر اڑا دے، اور اپنے دین کے اوپر مکمل قائم رہنے دینے والا بنا دے ہم سب کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔